Hello everyone, how are you all? I hope you are doing very well and welcome to my channel. So guys, मैं एंड आलिया लव स्टोरी का प्रीवियस पार्ट का लेसन कुछ यूँ होता है कि आलिया अपने रूम में बैठकर रो रही होती है। तभी उसकी मम्मा जो है उसे समझाने की कोशिश करती हैं कि बेटा उसने बिल्कुल सही बोला, वो तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करती है, इसलिए चाहती है कि तुम अपनी पॉकेट मनी उस पर खर्च मत करो, खुद पर खर्च करो, कुछ अपने लिए लो। तो इसमें कहाँ गलत है वो? तो आलिया कहती है अच्छा मम्मा आपको भी उसकी साइड दिख रही है, ठीक है, आप भी मुझे गलत ठहरा रही हो, मेरी क्या गलती है, मैं भी तो उससे बहुत प्यार करती हूँ ना, इसलिए मैं चाहती हूँ मैं उसे दुनिया जहान की सारी खुशियाँ दूँ। अब जो चीज़ मैं उसको गिफ्ट दे सकती हूँ एटलीस्ट वो तो दूँ। आपको पता है कितनी अच्छी है वो, हर चीज़ दुनिया जहान की हर बेस्ट चीज़ वो डिज़र्व करती है और मैं उसको नहीं दे सकती मम्मा। इसीलिए मैंने इतनी टाइम से पेमेंट इकट्ठी करी थी, अपने पैसे कलेक्ट करी थी उसको वो नेकलेस गिफ्ट करने के लिए। और उसने क्या किया, मेरा दिल दुखा दिया। उसने बोला उसको नहीं जाना, मैं उसको जाके रिटर्न कर दूँ। लाइक सीरियसली मम्मा, उसने मुझे बहुत हर्ट किया है आज। मैंने कितने दिल से लिया था उसके लिए वो नेकलेस, कब से पैसे जमा कर रही थी मैं उसको वो नेकलेस गिफ्ट करने के लिए, और उसको सिर्फ उस नेकलेस की कीमत दिखाई दी, मेरा प्यार नहीं दिखाई दिया उस नेकलेस में। तो मम्मा, उसकी मम्मा कहती है बेटा किसी से प्यार जताने के लिए उसको महंगे तोहफे देने की ज़रूरत नहीं होती, बस प्यार से उससे बात करने की कोशिश करो, उसको समझने की कोशिश करो, वो भी गलत नहीं है। वो भी बस चाहती है कि देखो तुम उससे प्यार करती हो, इसलिए तुम चाहती हो उसे दुनिया जहान की सारी खुशियाँ दो, चाहे उसमें तुम्हारा सारा पैसा खर्च हो जाए। और तुमसे बहुत प्यार करती है, इसलिए चाहती है कि तुम अपनी पॉकेट मनी तो उस पर खर्च मत करो। अगर तुम्हें उसे कुछ गिफ्ट देना है बाबू, तो तुम हमसे बात करो, मुझसे पैसे लो, अपने पापा से पैसे लो। तुम अपनी पॉकेट मनी क्यों खर्च कर रहे हो? हाँ, और पॉकेट मनी तुम्हारी होती है, तुम्हारे खर्चों के लिए होती है। तुम्हारी पॉकेट मनी पहले ही इतनी कम है कि मुश्किल से तुम्हारे खर्चे निकलते होंगे, और तुम उसमें भी अपनी ज़रूरियात को तुम मार के पैसे इकट्ठे करके उसके लिए चीज़ ले रही हो। बस यही चीज़ उसे बुरी लगी है जान, मेरा बच्चा, ना तुम गलत हो ना वो गलत है। तो उसकी मम्मा बहुत प्यार से समझाने लगती हैं। तो आलिया कुछ नहीं समझ रही होती, कहती मुझे कुछ नहीं समझना, प्लीज़ आप जाएँ, आप भी उसकी साइड ले रही हो ना। तो उसकी मम्मा कहती हैं कि आज मुझे माया पर और ज़्यादा गर्व हो रहा है। अब पहले मुझे पता था कि वो तुम्हारे लिए परफेक्ट है, तुम्हारा बहुत ख्याल रखते हैं, बट आज ये बात सुन के उस पर फ़ख्र हो रहा है। उसकी मम्मा बहुत लकी थी, बहुत अच्छी तरबियत कर गई उसकी। तो ऐसे बोल के ये वहाँ से चली जाती हैं। तो आलिया फिर मम्मा की बातें सोच रही होती है कि उसकी मम्मा ने कहा था कि वो तुमसे प्यार करती है, इसीलिए वो चाहती है कि तुम अपना पैसा ना खर्च करो उस पर। तो फिर वो सोच रही होती है, तो उसे माया की बातें याद आती हैं कि माया ने भी उसे यही बोला था। और वहाँ पे माया अपने घर बैठ के बहुत ज़्यादा रो रही होती है और बार बार यही कह रही होती है, जान मेरी बात को समझती नहीं हो तुम मुझे प्यार करती हो, आई नो, बट प्लीज़ मुझे समझा करो, मुझे तुम्हारे गिफ्ट नहीं चाहिए, तुम मुझे प्यार करो, मुझे समझो, मुझे बस यही चाहिए। तो मैं ऐसे बोल के बहुत ज़्यादा रो रही होती है। तो आलिया जो होती है फ़ौरन से उसको ऐसे उठाती है और ऊपर बिठाती है कि उठो प्लीज़, रो मत, आई एम सॉरी, मुझे पता है मेरी गलती है। तो माया उसको देखते और बोल के तुम यहाँ क्या करी हो, तुम तो चले गए थे ना मुझे छोड़ के, वापस क्यों आई, चली जाओ यहाँ से, छोड़ दो मुझे अकेला। तो आलिया उसे हक कर लेते कि जहाँ हम सॉरी, कभी तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगी, मुझे पता है मेरी गलती है, सब मेरी गलती है, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। तो माया कैसे ज़ोर से हक कर लेती है, फिर उसके फोरहर पे किस करती है और फिर उसके लिप्स पे किस करने लग जाती है। कहती "श्श्श, चुप बाबू, प्लीज़ रो मत, हाँ प्लीज़ माफ़ कर दो, आई एम सॉरी"। तो ऐसे बोल के उसे चुप करवा रही होती है और फिर उसके लिप्स पे किस कर रही होती है। तो माया भी फिर उसे किस कर लेती है। तो माया और आलिया दोनों एक दूसरे को किस कर रहे होते हैं, और आलिया ऐसे माया को उठा के बेड पर लेके जाती है, उसके ऊपर आ जाती है और उसको पागलों की तरह बस किस करी जा रही होती है, और अभी भी माया की आँख में से आंसू आ रहे होते हैं। तो आलिया ऐसे किस करना बंद कर देती है, उसके आंसू साफ़ करते हुए बोलती है, जान प्लीज़ आई एम सॉरी, कभी नहीं करूँगी, कभी तुम्हें हर्ट नहीं करूँगी, हमेशा तुम्हें समझने की कोशिश करूँगी, प्लीज़ प्लीज़ रोना मत, हाँ आई एम सॉरी, मुझे पता है सब मेरी गलती है। तो माया उठ के बैठ जाती है और ऐसे आलिया को ज़ोर से हक कर लेती है, टाइट कर, बोलती है कि शुक्र है तुम मुझे समझ गई जान, मैं बस चाहती हूँ कि तुम मुझे समझो, मुझे तुम्हारा पैसा, तुम्हारे गिफ्ट्स नहीं चाहिए, मुझे तुम चाहिए, तुम्हारा प्यार, तुम्हारी केयर, सब कुछ मेरे लिए तुम हो यार। मैं उन लड़कियों में से नहीं हूँ जो जिन्हें महंगे तोहफे चाहिए होते हैं, वो उनके पीछे मरती है, नहीं, मुझे सिर्फ तुम चाहिए।
تو عالیہ کہتی ہے جی جان میں سمجھ گیا، ہم سوری، کبھی ایسا نہیں ہوگا۔ تو مایا پھر ایسے اسے ٹائٹلی ہگ کر کے بیٹھی ہوتی ہے اور ابھی بھی رو رہی ہوتی ہے۔ تو عالیہ بھی اسے ہگ کر کے ایسے پیچھے ہوتی ہے اور چپ کرواتی ہے، تو اس کی لپس پہ کس کرتی ہے، اس کے آنسوں پہ کس کرتی ہے اور بولتی ہے پلیز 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 رو مت، مجھے بہت برا لگتا ہے جب تم روتی ہو نا، میری جان نکل جاتی ہے، پلیز جان مت رو، پلیز پلیز پلیز۔ تو ایسے بول کے اسے چپ کروا رہی ہوتی ہے۔ تو پھر مایا کہتی ہے کہ تمہیں کب سمجھ آ گیا؟ ہاں کب سے سمجھنے لگی؟ اس ٹائم تو بہت غصہ کر کے گئی تھی مجھ پہ، کیسے سمجھ آ گیا کہ مجھے صرف تم چاہیے، تمہارا پیسہ، تمہارے گفٹس نہیں چاہیے؟ ہاں میری بات تو بالکل نہیں سنتی تم، میری بات تو تمہیں بالکل سمجھ نہیں آتی، کس نے سمجھایا تمہیں بتاؤ؟ تو عالیہ پھر ایسے کہتی مما آئی تھی، وہ سمجھا رہی تھی، اور پتہ ہے مما کو تم پہ فخر ہے، گرو ہے تم پہ، اور مجھے بھی تم پہ بہت فخر ہے جان، تم بیسٹ ہو، تم بالکل پرفیکٹ ہو جان، میرے میں ہی کمی ہے، میں غلط ہوں۔ تو میں پھر سے چپ کرواتی ہے، کہتی نہیں جان تم غلط نہیں ہو، مجھے پتہ ہے تم بھی اپنی جگہ پہ صحیح ہو، جب تم نے صحیح بولا، جب ہم کسی سے پیار کرتے ہیں ہم کہتے ہیں مجھے دنیا جہان کی سب خوشیاں دے بابو، اور یہ میں بھی چاہتی ہوں میں تمہیں دوں، لیکن میں نے کبھی اس طرح سے تمہیں ہرٹ کیا ایسے مہنگے گفٹس دے کے اپنی پاکٹ منی سے؟ کبھی نہیں، کیونکہ مجھے پتہ ہے تمہیں اچھا نہیں لگے گا جان۔ میں جب بھی میرے دل میں خیال آتا ہے، کچھ دیکھتی ہوں، میرا دل کرتا ہے میں تمہیں دوں، میں کبھی ابھی پاکٹ منی سے نہیں دیتی، مجھے پتہ ہے اگر تمہیں پتہ چلے گا میں نے اپنی پاکٹ منی خرچ کی تو تم کتنا غصہ کرو گی مجھ پہ۔ میں سمجھتی ہوں جان اس چیز کو، تو تم کیوں نہیں سمجھتی؟ ہاں بابو غلط نہیں ہے اپنے پیار کو گفٹس دینا، اچھی بات ہے یہ تو، بٹ اپنی پاکٹ منی سے دینا، اپنی پاکٹ منی بچا کے دینا بابو یہ غلط ہے۔ تم اس پاکٹ منی سے کچھ کھا سکتی تھی، ہاں اپنے لیے کچھ لے سکتی تھی، بٹ نہیں، میرے لیے لیا ہے، بہت اچھی بات ہے، مجھے بہت اچھا لگا تم میرے لیے اتنا سوچتی ہو بابو، بٹ تم اپنی پاکٹ منی سے مجھے ایک چاکلیٹ دے دیتی نا، وہ میں نے پیزے کی فرمائش کی تھی نا تم سے، میں نے کھایا تھا نا تمہارے پیسوں سے، ٹھیک ہے بابو اتنا چلتا ہے، بٹ اتنا مہنگا نیکلیس بابو یہ غلط ہے، پلیز پلیز نیکسٹ ٹائم مت کرنا، اینڈ ہاں پلیز ابھی اس کو چینج کروانے چلتے ہیں، میں بھی ساتھ آتی ہوں۔ تو عالیہ کہتی بابو پلیز بہت پیار سے تمہارے لیے لیا ہے، پلیز یہ رکھ لو، نیکسٹ ٹائم سے کبھی تمہیں مہنگے گفٹس نہیں دوں گی، پاکٹ منی سے تو بالکل نہیں دوں گی، پتہ ہے مما نے بولا جب تمہیں گفٹ دینا ہو میں ان سے پیسے لے سکتی ہوں، تمہیں پاکٹ منی سے نہیں لوں گی، پلیز یہ رکھ لو، پلیز میرا دل مت توڑو۔ تو مایا پھر ہنستی ہے، کہتی اوکے پہنا دو، بٹ ہاں یہ لاسٹ ٹائم ہے، نیکسٹ ٹائم ایسا کیا نا پکا میں گفٹ نہیں لوں گی۔ تو عالیہ ہنستی ہے اور پھر اس کے فورہیڈ پہ کس کرتی ہے کر کے اور بولتی ہے اوکے جان کبھی نہیں کروں گی، کبھی بھی نہیں، پلیز یہ پہن لو۔ تو ایسے بول کے پھر اس کو نیکلس پہنا رہی ہوتی ہے، تو اس کے پیچھے بیٹھ کے ایسے اس کے بال سائڈ پہ کر کے اس کے ایک گلے میں ایسے نیکلس پہناتی ہے، اور پھر اس کے نیک پہ ایسے کس کری ہوتی ہے کر کے، اور عالیہ جو ہوتی ہے اس کو بہت خوشی ہو رہی ہوتی ہے کہ فائنلی اس کا دیا ہوا نیکلس مایا نے پہن ہی لیا۔ تو اس کے بعد وہ ایسے اس کے نیک پہ کس کرتے کہتے تھوڑا سے نیچے آتی ہے اس کی بیک پہ، تو اس کی بیک پہ اس کی شرٹ تھوڑی سی اوپر کے ایسے اس کو کس کر رہی ہوتی ہے، تو اس کا وہ کس کرنا، اس کو ٹچ کرنا، اف مایا کے دل میں ایسے کرنٹ سا پیدا کر رہا ہوتا ہے۔ تو اس کے بعد عالیہ اس کو بہت زیادہ کسز کر رہی ہوتی ہے، تو مایا سے صبر نہیں ہوتا، وہ پھر پیچھے ٹرن ہوتی ہے اور عالیہ کو لپ کس کر لیتی ہے، تو یہ دونوں ایک دوسرے کو لپ کسز کر رہے ہوتے ہیں بہت زیادہ۔ تو لپ کسز کرنے کے بعد عالیہ جو ہوتی ہے وہ مایا کو ایسے لیٹا دیتی ہے بیڈ پہ، اس کے اوپر آ جاتی ہے اور اس کو بہت زیادہ لپ کسز کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد پھر اس کے نیک پہ آ جاتی ہے، اس کے نیک پہ کسز کر رہی ہوتی ہے، فائٹ کر رہی ہوتی ہے بہت پیار سے، اور اس کے بعد اس کی شرٹ کے بٹن ایسے کھول رہی ہوتی ہے، اور اس کے نیک پہ کس کرتے ایسے نیچے آ رہی ہوتی ہے، اس کا مایا کو وہ ٹچ کرنا، وہ کس کرنا، اف مایا کی تو جیسے جان ہی لے رہا ہوتا ہے، مایا میں تو عجیب سی تڑپ سی پیدا ہو رہی ہوتی ہے، اور عالیہ اس کو بہت زیادہ کسز کر رہی ہوتی ہے، اس کا جب وہ فیس دیکھتی ہے مایا کا تو سمجھ آتی ہے، تو وہ اس کے زیادہ اور زیادہ پھر کسز کرنے لگ جاتی ہے بہت زیادہ، اور پھر اس کی ٹمی پہ ایسے گول سے ہاتھ پھیرتی ہے، اور پھر اپنی زبان سے اس کی پوری ٹمی کو ایسے کرتی ہے، اور پھر اس پہ کسز کر رہی ہوتی ہے بہت زیادہ، تو اس کے بعد ایسے اس کی فل باڈی پہ کسز کر لیتی ہے، اور مایا جو ہوتی ہے پھر وہ عالیہ کو ایسے زور سے پکڑتی ہے، اپنی طرف کھینچتی ہے، اور اس کے لپس پہ کس کر لیتی ہے، اور پھر اس کو ایسے اپنی نیچے کر لیتی ہے اور اس کے اوپر آ جاتی ہے، پھر اس کو کسز کرنے لگ جاتی ہیں، اور عالیہ بولتی ہے اچھا جی میری شیرنی، تو
वहाँ भी हंसने लग जाती है, کہتی ہے ہاں میری شینی اب میری باری ہے. تو ایسے بول کے پھر اس کے کپڑے اتارنے لگ جاتی ہیں. تو اس کو بہت زیادہ اس کو مطلب کسز کر رہی ہوتی ہے، حد سے زیادہ اسے پیار کر رہی ہوتی ہے، اس کو بائٹ کر رہی ہوتی ہے تو وہ بھی جسٹ پہ. تو آلیہ کی تو چیخیں نہیں کر رہی ہوتی ہے. تو میں کہتی آہا اب نکلی نا چیخیں، مجھے بھی درد ہوتا ہے. تو آلیہ کہتی نو جی مجھے درد نہیں ہو رہا، مجھے تو بہت اچھا لگ رہا ہے. تو میں کہتی اچھا چلو یہ لو. تو مایا اور زیادہ بائٹ کر رہی ہوتی ہے. تو آلیہ کا وہ کرنا مایا کی جان نکال دیتا ہے. تو ایسے ہی ایک دوسرے سے بہت زیادہ پیار کر رہے ہوتے ہیں، ساری حدیں کراس کر دیتے ہیں لوگ. تو بہت زیادہ یہ لوگ کافی دیر تک اس طرح سے ہی پیار کرتے رہتے ہیں. تو اس کے بعد امایا جو ہوتی ہے وہ عالیہ کو کہتی ہے جان رکو نا. تو عالیہ کہتی کیا؟ میں کہتی جان میں نے تو نیکلیس دیکھا ہی نہیں کیسے لگ رہا ہے. تو عالیہ کہتی میں نے تو دیکھ لیا نا بہت اچھا لگ رہا ہے. تو میں کہتی بٹ میں نے نہیں دیکھا نا. تو عالیہ امایا کو ایسے پکڑتی ہے، اس کو کہتی ہے دیکھو میری آنکھوں میں دیکھ لو، دکھ رہا ہے نا بہت اچھا لگ رہا ہے نا، دیکھ لیا اب مجھے پیار کرنا ہے، بدتمیزی مت کرو. تو میں فوراً سے پیٹ سے نیچے اتر جاتی ہے، کہتی نہیں مجھے شیشے میں دیکھنا ہے. تو ایسے جا کے شیشے میں خود کو دیکھ رہی ہوتی ہے. مطلب اس نے جسٹ وہی نیکلیس پہنا ہوتا ہے، اس کے کپڑے تو سارے اتار دیے ہوتے ہیں عالیہ نے. تو وہ نیکلیس کو ایسے دیکھ رہی ہوتی ہے، کہتی جان بہت پیارا ہے بٹ پتہ ہے نا نیکسٹ ٹائم نہیں دینا. تو عالیہ سے پیچھے سے آتی ہے، کہتی ہاں میری ماں نہیں دینا. اس کے بعد ایسے اس کے پیچھے سے بیک پہ اسے کس کرنے لگ جاتی ہے، اس کی کمر پہ بہت زیادہ. اور پھر اس کے ٹمی کو ایسے پکڑ کے ایسے ہی دبا رہی ہوتی ہے، اور پھر اس کو بہت زیادہ کلوز کھڑی ہوتی ہے. تو امایا کو بھی مطلب بہت زیادہ پیارا ہو رہا ہوتا ہے اس پہ. تو وہ بھی ایسے پیچھے ٹرن کرتی ہے، پھر اس کے لپس پہ کسز کرنے لگ جاتی ہے، اس کی نیک پہ ایسے ہاتھ پھیرتی ہے. اور پھر اس کی نیک پہ جہاں پہ عالیہ اس کا ہاتھ پکڑتی ہے وہیں پہ وہ بائٹ کر دیتی ہے بہت زور سے. تو عالیہ کہتی تو وہ کہتی تو اس کے بعد میں بہت زور سے ہنسنے لگ جاتی ہے. پھر وہ عالیہ کو ایسے گودی میں اٹھاتی ہے اور بیڈ پہ لے کے جاتی ہے. تو ایک بار پھر سے یہ دونوں ایک دوسرے میں کھو جاتے ہیں، ایک دوسرے کو بہت زیادہ پیار کرنے لگ جاتے ہیں. تو گائز ایسے یہ دونوں ایک دوسرے میں پھر سے کھو جاتے ہیں اور بہت دیر تک ایک دوسرے کو پیار کرتے رہتے ہیں. تو اس کے بعد یہ دونوں ایک دوسرے کو ایسے ہگ کر کے سو جاتے ہیں. بالکل ڈریس نہیں پہنا ہوتا، بس اوپر کمبل ڈال کے ایسے سو جاتے ہیں. تو جب یہ لوگ سو رہے ہوتے ہیں تو امایا کے پاپا جو ہوتے ہیں وہ روم میں آ جاتے ہیں، بیکاز روم ان لاک ہوتا ہے اور دونوں نیند میں ہوتے ہیں، بٹ ان کے اوپر کمبل ہوتا ہے. تو ان کے پاپا کو پتہ نہیں چلتا کہ یہ انڈریس ہے. اور خیر ان کے پاپا پھر دور سے دیکھ کے چلے جائے، وہ بس امایا کا دیکھنے آئے تھے کہ وہ ٹھیک ہے نا. تو پھر وہ چلے جاتے ہیں. تو عالیہ جو ہوتی ہے تھوڑی دیر میں اس کی ایسی آنکھ کھلتی ہے، دیکھ کے دروازہ کھلا ہوا ہے تو سمجھ آتی ہے اندر روم میں کوئی آیا تھا. تو وہ بہت ڈر جاتی ہے، جلدی سے اٹھتی ہے، روم کو لاک کرتی ہے اور پھر خود کو دیکھتی ہے کہ بغیر کپڑوں کے مطلب کچھ نہیں پہنا ہوا. پھر عالیہ کو دیکھتی ہو کہتی شٹ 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 کون آیا تھا روم میں، کہیں انکل تو نہیں، کہیں انہوں نے ہمیں اس طرح دیکھ تو نہیں لیا. پھر سوچے نہیں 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 ہم نے تو کمبل ڈالا تھا نا، کہیں ہمارا ہاتھ تو باہر نہیں تھا، ہماری ٹانگ تو باہر نہیں تھی. شٹ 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 تو انکل کو کچھ نہ پتہ چلا، پلیز اللہ جی پلیز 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 ہماری عزت آپ کے ہاتھ میں، بچا لینا، کچھ نہ دیکھا انہوں نے. تو مطلب بہت زیادہ گھبرا جاتے ہیں اور پھر جلدی سے کپڑے پہننے لگ جاتے ہیں. تو پھر جلدی سے باہر جاتی ہے کہ دیکھنے کے لیے کہ اگر انکل نے کچھ دیکھا ہو تو کچھ بولیں گے، غصہ کریں گے یا کچھ. تو مطلب پھر روم سے باہر جاتی ہے بٹ انکل تو کچھ نہیں بولتے. وہ کہتے ہیں کہ بیٹا امایا کیسی ہے، ٹھیک ہے وہ؟ تو عالیہ کہتی جی انکل وہ سو رہی ہے. انکل کہتے ہیں ہاں میں روم میں آیا تھا بٹ تم لوگ سو رہے تھے تو اس لیے میں واپس آ گیا. تو وہ عالیہ کہتی شکر ہے انکل نے کچھ دیکھا نہیں. تو اس کی تو ہارٹ بیٹ اتنی زیادہ تیز ہو جاتی ہے. تو پھر جلدی سے روم میں آ جاتی ہے اور روم کو اندر سے لاک کر دیتی ہے. تو امایا کے پاس آتی ہے اسے بتانے کے لیے. ایسے اس کی مطلب امایا الٹا سوئی ہوتی ہے تو ایسے اس کی کمر پہ ایسے ہاتھ رکھتی ہے اور دیکھتے ہیں کہ اتنے سکون سے سوئی ہوتی ہے کہ تو عالیہ بھی اپنی ساری ٹینشن سارا ڈر بھول جاتی ہے. اس کو دیکھ کے وہ اسمائل کر رہی ہوتی ہے، اس کے بال سائڈ پہ کرتی ہے، کہتی میرے چھوٹا سا بچہ کتنا کیوٹ ہے یار یہ، اف خدایا میں بہت لکی ہوں جو میری جان میرے ساتھ ہے. ویسے اللہ جی میں ہمیشہ آپ سے کہتی تھی نا کہ مجھے جب بھی دینا کوئی اچھا لائف پارٹنر دینا. آپ نے میری بات سن لی اور مجھے بہت اچھا لائف پارٹنر دیا، میری سوچ سے بھی زیادہ اچھا. سو تھینک یو سو مچ اینڈ آئی لو یو سو مچ. ایسے بول کے فلائنگ کس کرتی ہیں. اس کے بعد امایا کے ساتھ اس کے کمر پہ سے ہاتھ رکھ کے سو جاتی ہیں. تو کافی دیر یہ دونوں پھر سے سوئے رہتے ہیں. تو عالیہ پھر اٹھتی ہے
कहती ओहो शिट अंकल आए थे ना, मैंने उनसे खाने का कुछ पूछा और ना ही कुछ और मैं शिट यार क्या बेवकूफ़ी कर दी मैंने। तो ऐसे सोच के जो है बाहर जाने लगती है। तो अमाया इतनी देर में उठ जाती है, कहती जान कहाँ जा रही हो, इधर आओ ना मेरे पास। तो आलिया फिर अमाया के पास आती है। तो अमाया उसे ऐसे अपने साथ लिटा के हक करके ऐसे ज़ोर से टाइटली वाला हक करके लेट जाती है। तो आलिया कहती है बाबू छोड़ो ना, बाहर जाना है मुझे। मैं एकदम मत जाओ ना प्लीज़, मेरे साथ रहो। तो आलिया कहती बाबू बाहर अंकल आया ना, खाने का नहीं पूछा उनसे। तो मैं कहती अंकल मत बोलो यार, पापा बोलो। तो आलिया बोलती हाँ मेरी जान, बाहर पापा आए हैं ना, तो मैंने ना उनसे खाने का पूछा ना कुछ, तो मैं उनसे खाने का पूछ के आती हूँ ना, भूख लगी होगी उन्हें, खाना दे के आती हूँ। तो माया कहती बाबू थोड़ी देर मेरे पास बैठ जाओ ना, फिर चली जाना। तो आलिया कहती बाबू अच्छा नहीं लगता ना, प्लीज़ समझा करो, मैं बस अभी गई और अभी, और हाँ तुम्हें भी भूख लगी होगी ना, कुछ लेके आती हूँ। तो माया कहती नहीं मुझे नहीं भूख लगी, पिज़्ज़ा खाया था ना। तो वो आलिया कहती जान चुप, उठो जल्दी से, कपड़े पहनो, फ्रेश हो जाओ, मैं अभी आई। तो माया कहती अरे कपड़े पहन के क्या करना है, तुमने फिर से उतार देने हैं। तो आलिया भी हंसने लग जाती, कहती अरे मेरी माँ नहीं उतारती, चलो जल्दी से पहनो। तो माया कहती सोच लो। आलिया बोलती हाँ जान सोच लिया, कपड़े पहनो जल्दी से और रेडी होके बाहर आ जाओ, खाना खाते हैं साथ में। तो मैं कहती ओके जान मैं आती हूँ। तो आलिया जो होती है फिर बाहर जाती है, तो देखते हैं कि मतलब जो पापा होते हैं वो नहीं बैठे होते बाहर। तो कहती अरे पापा कहाँ चले गए। तो ऐसे बोल के कहती पापा कहाँ हैं आप। तो अंदर से अंकल जो है वो आवाज़ देते हैं, कहते बेटा मैं यहाँ हूँ। तो आलिया कहती पापा सॉरी उस टाइम पता नहीं कैसे मेरे माइंड से निकल गया, आपको भूख लगी होगी ना तो मैं खाना लगा देती हूँ। तो अंकल कहते हैं नहीं मैंने ऑर्डर कर दिया, खाना आते ही होगा, साथ में खाते हैं। तो आलिया कहते हैं आई एम सॉरी पापा, पता नहीं मैं सोच रही थी तो मेरे दिमाग में नहीं था, प्लीज़ आई एम सॉरी। तो अंकल कहते हैं इधर आओ मेरे पास बैठो। तो हम आलिया जो होती है फिर पास बैठ जाती है। तो अंकल कहते हैं कि बेटा सॉरी की कोई ज़रूरत नहीं है, सॉरी तो मुझे तुमसे करना चाहिए, तुम हमेशा माया का कितना ख्याल रखती हो और मैं हमेशा तुम पे गुस्सा कर देता हूँ। लेकिन मैं परेशान हो गया था उसके नाना नानी की बात सुन के, मैं डर गया था कि उसके नाना नानी उसे मुझसे दूर ना कर दें, इसलिए मैंने तुम पे चिल्ला दिया, सॉरी तो मुझे बोलना चाहिए। तो आलिया बोलती नहीं पापा आपकी कोई गलती नहीं है, आपने बिल्कुल सही किया, मैं भी इसी तरह से रिएक्ट करती हूँ जब मुझे डर होता है कि अमाया मुझसे दूर ना हो जाए। तो अंकल बोलते हैं जब जब तुम भी डर जाती हो तो तुमने उसे क्यों बताया उसके नाना नानी के बारे में, क्या अब तुम्हें डर नहीं लगता कि उसके नाना नानी उसे तुमसे दूर कर देंगे। तो आलिया कहती अंकल डर तो लगता है, बट मैं चाहती हूँ कि अमाया को उसके हिस्से का प्यार मिले। वो प्यार के लिए कितना तरसी है, पहले अपने मम्मा के प्यार के लिए और अब उससे और उसके मामा नाना नानी का प्यार मिलता है, तो इससे अच्छा क्या है। मैं चाहती हूँ कि उसे बहुत ज़्यादा प्यार मिले। आई नो आप उसे बहुत प्यार करते हो एंड मैं भी उसे बहुत प्यार करती हूँ, बट वो और ज़्यादा प्यार डिज़र्व करती है अंकल। सॉरी पापा, पापा बुला सकती हूँ ना आपको। तो अंकल जी जो होते हैं फिर वो आलिया के सर पर हाथ रखते हैं और बोलते हैं कि हाँ बेटा बुला सकती हो और मुझे फ़ख्र है कि तुम मेरी बेटी की ज़िंदगी में हो। तो आलिया जो है वो खुश हो जाती है और फिर कहती है कि ठीक है मैं अमाया को उठा के आती हूँ, वो अभी तक सो रही है। तो अंकल कहते हैं ठीक है बेटा उसे उठा दो, साथ में खाना खाएंगे। तो आलिया जो फिर ये कह के चली जाती है अमाया को उठाने के लिए। तो वो जाती है कि मैं अभी तक सो रही होती है। तो आलिया कहती पापू मुझे पता था तुम अभी तक सो रही होगी, हद है, उठो जल्दी से। माया कहती बस 10 मिनट और। आलिया कहती 1 मिनट भी और नहीं, उठो जल्दी से। तो ऐसे बोल के उसके ऊपर से कमर उठा देती है, तो उसने कपड़े नहीं पहने होते। उफ, तो आलिया देख के फिर से उसकी नीयत ख़राब हो रही होती है। तो वो आंखें बंद कर लेती है, कहती जान उठो ना यार, कपड़े पहनो यार, शर्म नहीं आती तुमको, उठो कपड़े पहनो। तो माया कहती अच्छा जी आपको बड़ी शर्म आ रही है, ठीक है कपड़े तो हम पहनेंगे बट एक शर्त पे। आलिया कहती क्या। माया कहती आंखें खोलो और अपने हाथों से मुझे कपड़े पहनाओ। तो आलिया कहती यार ये क्या बदतमीज़ी है, बच्ची हो तुम। मैं कहती हाँ बच्ची हूँ मैं, कपड़े पहनाओ तभी पहनूंगी। तो आलिया कहती ओके ठीक है यार। तो आलिया फिर जाती है उसके कपड़े लेके आती है और आँख बंद करके उसको उसकी ब्रा पहनाती है, उसकी शर्ट उसकी पैंट, मतलब फुल आँख बंद करके उसको पहना रही होती है, एक बार भी आँख नहीं खोलती। तो मैं कहती क्या यार आँख तो खोलो, देखो ना मैं कितनी हॉट लग रही हूँ। अरे कहती बकवास नहीं, पहना रही हो ना। तो ऐसे आँख बंद करके उसको ड्रेस पहना देती है सारा। तो ड्रेस पहनाने के बाद आंखें खोलती है, कहती ठीक है अब जल्दी से फ्रेश हो जाओ और बाहर आओ। मैं कहती हद है यार, वॉशरूम में लेके जाओ मुझे। आलिया कहती जान बहुत हो रहा है अब तुम्हारी नौटंकी, ठीक है ना, नौटंकी कम करो, वॉशरूम जाओ, अब तुम्हारी तबीयत वैसे भी ठीक है, वॉशरूम जाओ। जल्दी से रेडी हो और बाहर आओ, मैं बर्तन लगा रही हूँ, समझ आई या नहीं। मैं कहती हाँ मेरी माँ आ गई, ठीक है जाओ, खड़ूस कहीं की आ रही हूँ मैं।
تو आलिया भी हंसती है और बाहर चल जाती है। तो माया फ्रेश होकर फिर 5 मिनट में बाहर आ जाती है। देखती है कि आलिया किचन में खड़ी होती है और बर्तन इकट्ठे करी होती है। तो माया आके से पीछे से टाइटली हक कर लेती है और कहती है गुड मॉर्निंग लव, ऐसे बोल के पीछे से किस कर रही होती है। तो आलिया कहती बाबू छोड़ो ना यार, पापा घर हैं, क्या सोचेंगे। तो माया बोलती कुछ नहीं सोचेंगे, किस कर रही हो ना तुम्हें, तो क्या गलत है इसमें। तो ऐसे बोल के उसको किसिस पे किसिस करी होती है। तो आलिया से पीछे टर्न होती है और फिर उसको फोरहेड पे किस करती है। बोलती बस किस हो गया, चलो बाहर मैं लेके आती हूँ। माई बोलती अरे तुम क्यों लेके आती हो, मैं लेके आती हूँ, वैसे कितना काम किया ना तुमने, थक गई होगी। तो ऐसे बोल के उसको हाथ पकड़ के लेके जाती है, बाहर डाइनिंग पे बिठा देती है और कहती उठना नहीं है अब तुमने। तो आलिया कहती जान तुम कैसे सारा संभालोगी। तो माया कहती शायद तुम भूल रही हो, पहले भी मैं ही अकेला काम करती थी, बैठो अब चुप करके। तो ऐसे बोल के आलिया बैठा देती है आलिया को, सॉरी माया, और फिर माया बर्तन लेने चली जाती है। तो ऐसे बोल के आके सारे बर्तन वगैरह लगा देती है। तो तभी बाहर से बेल होती है, तो बाहर जाती है तो पार्सल आया होता है। तो वो जाती है कहती पापा बाहर पार्सल आया, आपने कुछ ऑर्डर किया था। तो पापा कहते हैं हाँ बेटा पेमेंट मैंने कर दी थी, आप ले लो पार्सल। तो अमाया फिर जाके पार्सल ले लेते हैं और फिर खाना सारा लगा देती हैं। तो पापा को आवाज़ देती है पापा आ जाए खाना लग गया। तो उसके पापा आते हैं, अमाया को फोरहेड पे किस करते हैं, कहते हैं बेटा तुम्हारी तबीयत कैसी है। तो माया कहती पापा मैं एकदम ठीक। तो ऐसे बोल के फिर आलिया के साथ जाके बैठ जाती है और ये दोनों खाना खा रहे होते हैं। तो अंकल मतलब परेशान होते हैं, कुछ खा नहीं रहे होते। तो आलिया उठती है उनको सर्व करती है, कहती पापा आप कुछ खा क्यों नहीं रहे, कोई परेशानी है। तो अंकल कहते हैं हाँ बेटा परेशानी है। तो वो कहते क्या आप नाना नानी की सोच रहे हैं। तो कहते हैं हाँ उन्हीं के बारे में सोच रहा हूँ, मुझे डर लग रहा है। तुम्हें पता है ना इसके पापा ने कितना इससे प्यार करते हैं और इससे दूर बिल्कुल नहीं रह सकते हैं। और इसके मामू को तुम्हें पता ही है उन्होंने पहले क्या किया था इसे पाने के लिए, और अब उसके नाना नानी आ गए, पता नहीं ये लोग क्या चाहते हैं, पता नहीं कहाँ से मेरी ज़िंदगी में तूफ़ान की तरह आ जाते हैं, मेरी पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर देते हैं। अब एक बार फिर से मेरी ज़िंदगी में आ गया, मैं नहीं चाहती कि मेरी बेटी को मुझसे दूर ले जाए। तो आलिया जो होती है वो अंकल के हाथ पे से हाथ रखती है और आंखों से इशारा करती है कि अंकल आप रिलैक्स हो जाएं, सब कुछ नहीं होगा। वो ऐसे कैसे हमारी अमाया को हमसे दूर लेके जा सकते हैं, आप रिलैक्स हो जाएं, कभी हमसे दूर नहीं लेके जा सकते, और आप खाएं सुकून से, मैं हूँ ना। तो ऐसे बोल के वो अमाया के साथ जाके बैठ जाती है और फिर अमाया को अपने हाथ से खिला रही होती है। तो अंकल स्माइल कर रहे होते हैं इन दोनों के बीच का प्यार देख के। तो वो भाई कहती जान सुनो ना पापा परेशान क्यों है। तो आलिया बोलती नहीं जान कुछ नहीं बस ऐसे ही। तो कहती जान बताओ। तो कहती यार वो नाना नानी के बारे में सोच के परेशान है। तो मैं कहती हद है यार, उन्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। पापा आप क्यों परेशान हो रहे हैं, आप अच्छे से जानते हैं मैं आपको छोड़ के कभी नहीं जा सकती। आपको पता है ना मामू ने क्या कुछ नहीं किया था आपसे दूर ले जाने के लिए, बट लेके जाए नहीं लेके जा पाए ना। कोई नहीं लेके जा सकता मुझे आपसे और आलिया से दूर। मैं आपकी बेटी हूँ, हमेशा आपके साथ इसी घर में रहूँगी, समझे आप। अब आराम से खाएं पापा प्लीज़, टेंशन मत लें। तो वो अंकल फिर स्माइल करते हैं और खाने लग जाते हैं। तो फाइनली ये दोनों भी सुकून से खाते हैं और एक डाइनिंग पे ये लोग फुल एक फैमिली की तरह बैठ के खा रहे होते हैं, बहुत हंसी मजाक के साथ। तो मतलब एक हैप्पी फैमिली सा फील होता है। सो फाइनली अब तक इनकी लव स्टोरी में सब कुछ सही चल रहा होता है, बट अब मेन मसला है इनके नाना नानी, बिकॉज मामू को तो जैसे तैसे संभाल लिया था, बट नाना नानी इनको टफ़ टाइम देने वाले हैं। बिकॉज आप सब जानते ही हैं कि माया हैदराबाद सिर्फ अपने नाना नानी के लिए ही आई थी, तो उसके ऑफ कोर्स दिल में एक सॉफ्ट कॉर्नर है अपना नाना नानी के लिए। तो एक न एक दिन तो प्यार उभरे गए, आखिरकार खून है उनका, और वो बहुत कोशिश करेंगे उसको उसके पापा से आलिया से दूर करने के लिए। सो गाइस अब देखना ही है कि क्या वो इस कोशिश में कामयाब हो भी पाएंगे या नहीं। सो गाइस आने वाली स्टोरी में क्या होने वाला है वो तो देखने के लिए आपको देखना पड़ेगा नेक्स्ट पार्ट। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। एंड हाँ गाइस अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत बुरी बात है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। एंड हाँ जो मेरा सेकंड चैनल है लव का फंडा ऑफिशियल, उसको भी सब्सक्राइब कर दें, लिंक जो है आपको हमेशा की तरह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो ओके गाइस टाटा बाय बाय।